محترم बुजुर्गों दोस्तों, आज अफसोस की बात है, मुसलमान जब खत्म नबूवत का यहाँ पर हमने कॉन्फ्रेंस किया है, कुछ लोग सवाल करते हैं यहाँ कादियानी नहीं है, यहाँ प्रोग्राम करके क्या फायदा। मैं उन लोगों से कह देना चाहता हूँ, चाहे कादियानी हो या ना हो, हर जगह खत्म नबूवत का प्रोग्राम होगा। जिस तरह हर आदमी को कोरोना वायरस की बीमारी नहीं हुई थी, लेकिन सबने कोरोना की इंजेक्शन ली अपनी जान को बचाने के लिए, इसी तरह हम अपने ईमान को बचाने के लिए तहफ्फुज़ खत्म नबूवत का प्रोग्राम करेंगे, लोगों के ईमान को बचाएंगे। ईमान का लुटेरा को हम बता देंगे कि हम जिंदा हैं। एमटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। अल्लाह लिखता हूँ खून दिल से अल्फाज अहमरी, लिखता हूँ खून दिल से अल्फाज अहमरी, बादल रसूल हाशमी कोई नबी नहीं। अब इसके बाद इस जलसे के और इस इजलास और कॉन्फ्रेंस के रूह रवा अमीर शरीयत अव्वल शेर उड़ीसा हजरत मौलाना इस्माइल साहब कटकी रहीमहुल्लाह के पोते मौलाना गानिम साहब को मैं दावत देता हूँ कि वो तशरीफ लाएं और जल्द से रिपोर्ट पेश फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन व खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी अबादी औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और अजीज साथियों, रिपोर्ट तवील रिपोर्ट है और उसको पेश मुसलसल पढ़ना ये दुश्वारी होगी। आपको मेहमान के सामने लेकर हमको जल्द पेश भी करना है। इसीलिए मैं अब जो खत्म नबूवत का हमने जो रसूलपुर सोंगड़ा रसूलपुर में हमने तहफ्फुज़ खत्म नबूवत का काम शुरू किया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो काम फैलते हुए आज यहाँ तक पहुँचा है। पूरे उड़ीसा से लगभग उलमाए कराम भी जमा है और अवाम भी जमा है। और इसी तरह मेरे भाइयों, हमारी मेहनत का नतीजा है 6 लोग ताइब होकर ईमान में दाखिल भी हुए हैं। जिन्होंने कादियानियत को कबूल किया था, कादियानियत को छोड़कर ईमान में दाखिल हुए हैं या तौबा किए हैं, इसी खत्म नबूवत की कुर्बानी या खत्म नबूवत पर काम करने का नतीजा है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, आज अफसोस की बात है, मुसलमान जब खत्म नबूवत का यहाँ पर हमने कॉन्फ्रेंस किया है, कुछ लोग सवाल करते हैं यहाँ कादियानी नहीं है, यहाँ प्रोग्राम करके क्या फायदा। मैं उन लोगों से कह देना चाहता हूँ, चाहे कादियानी हो या ना हो, हर जगह खत्म नबूवत का प्रोग्राम होगा। जिस तरह हर आदमी को कोरोना वायरस की बीमारी नहीं हुई थी, लेकिन सबने कोरोना की इंजेक्शन ली अपनी जान को बचाने के लिए, इसी तरह हम अपने ईमान को बचाने के लिए तहफ्फुज़ खत्म नबूवत का प्रोग्राम करेंगे, लोगों के ईमान को बचाएंगे। ईमान का लुटेरा को हम बता देंगे कि हम जिंदा हैं। आज हजरत मौलाना इस्माइल साहब रहमतुल्लाह अलैह यकीनन गुजर गए हैं। मेरे भाइयों, याद रखो, हजरत मौलाना इस्माइल साहब रहमतुल्लाह अलैह जाते जाते 100 शेर उड़ीसा को पैदा करके गए हैं जो हमारे स्टेज पर है। मेरे भाइयों, याद रखो, अगर तुम अपना सुपारी चाहते हो, अगर चाहते हो अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी सुपारिश करे, तो याद रखो खत्म नबूवत के काम के पास, खत्म नबूवत के काम में आकर हमको हिस्सा लेना होगा। अगर जान की बाजी लगानी पड़ेगी, इंशाअल्लाह हम जान की बाजी लगाकर तहफ्फुज़ खत्म नबूवत की हिफाजत करेंगे। अगर माल की बाजी लगानी होगी, अगर माल भी लगाएंगे, अगर औलाद को कुर्बानी देनी पड़ेगी, हम औलाद की कुर्बानी देकर तहफ्फुज़ खत्म नबूवत की हिफाजत करेंगे इंशाअल्लाह। और मेरे भाइयों, इसी तरह कुछ लोग हमारे इलाके में कादियानी उड़ीसा में कहां पर है, हमारे सर्वे के एतबार से 1 मिनट में सुन लें। आठगढ़ के इलाके में पंकाड़ एक जगह है, 300 घर मिर्जा कादियानी के मानने वाले
300 گھر. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر اڑیسہ میں قادیانی نہیں ہے. میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ پنکاڑ میں 300 گھر مرزاڑا اور 300 گھر قادیانیوں کے اور 4 مرزاڑے جو اپنی مسجد نما بنا کر رکھے ہیں اور لوگوں کے ایمان کو لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح کرلا پلی میں 400 گھر 2 مرزاڑے اور کوٹ پلہ میں 11 گھر 1 مرزاڑا اور کالبر کوٹ میں 22 گھر, کیرنگ میں 500 گھر 4 مرزاڑا, نرگاؤں میں 26 گھر, پانیا بند میں صرف 6 گھر اور کائی ماٹی میں صرف 1 مکان, سرنکول میں 2 مکان, گونچا پاڑا میں 45 گھر 2 مرزاڑے, کانجیا پال میں صرف 1 مکان, بھوبنیشور شہر 4 نمبر میں 1 مرزاڑا قادیانیوں کا, کٹک میں 1 مرزاڑا, سونگرا کے علاقے میں رسول پور میں 4 گھر اور 1 مرزاڑا ہے, اور اسی طرح گوالی پور میں 5 گھر, کسمبی میں 30 گھر 1 مرزاڑا, محتین پور میں 30 گھر 1 مرزاڑا, دھواسائی میں 35 گھر 1 مرزاڑا ہے. اور جن جگہوں پر اب تک ہمیں جانا نہیں ہو پایا کسی وجہ سے, یہ ہم نے ختم نبوت کے کام کے لیے ہم نے دورہ کیا ان علاقوں کا, جن علاقوں کا ہم نے نام لیا ہے, جن جگہوں میں ہم گئے ہیں وہاں پر الحمدللہ ختم نبوت کے پیغام کو پہنچائے ہیں. مولانا ابو داؤد صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں, جہاں بھی گیا وہ حضرت میرا ساتھ دیے اور حضرت نے بڑی قربانی دی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے. اور جن جگہوں پر اب تک جانا نہیں ہوا, اسی طرح پانی پنج, پنگار سن, مانکا گوڑا, سورو, کھابڑ, تارا کوٹ, مانکا چرانی اور باقی جگہوں پر دفتر کی جانب سے ابھی محنت چل رہی ہے, باقی جگہوں پر جانچ چل رہی ہے. میرے بھائیو یاد رکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا فرما دینا, میرے بھائیو یاد رکھو, پوری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے لیکن آقا نامدار حضور سرور کونین نبی ثقلین محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی بھی بات کبھی جھوٹی نہیں ہو سکتی. اللہ کے نبی آخری نبی ہے. اگر کوئی آدمی شک کرتا ہے, یاد رکھو اس کا ایمان نہیں ہے, میں کہتا ہوں. اور میرے بھائیو یاد رکھو, علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر کوئی ختم نبوت پر 2 گھنٹے کا وقت دیتا ہے, میں اس کے جنت میں جانے کی ضمانت دیتا ہوں. یہ وہ ختم نبوت کا کام ہے. آج افسوس کی بات ہے, مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتا ہے لیکن قادیانیوں سے دوستی کرتا ہے. افسوس کی بات ہے جب کوئی مسلمان کی پیر قادیانیوں کے علاقے کی طرف جاتی ہے, قادیانیوں سے دوستی کی طرف بڑھتی ہے, مجھے میرے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کا کٹا ہوا پیر یاد آ جاتا ہے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تاج ختم نبوت کے لیے اپنے پیر کو کٹایا ہے, اپنے جان کو قربانی کیا ہے, قربانی دیا ہے, اپنی بیوی کو بیوہ کر دیا ہے, اپنے بچوں کو یتیم کر دیا ہے. آج افسوس کی بات ہے مسلمان قادیانی جیسے خنزیر سے دوستی کرتا ہے, ہاتھ ملاتا ہے. میں خنزیر قادیانی کو کہتا ہوں, ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو خنزیر بھی کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ نہ کہتے میں تو قادیانی سے پھر بھی اچھا تھا, یہ مولانا غانم نے خنزیر مجھ سے قادیانیوں کو تعبیر کر دی. آج افسوس کی بات ہے مسلمان اللہ کے نبی سے محبت کرتا ہے اور قادیانی سے دوستی کرے. میرے بھائیو یہ نہیں ہے, ایمان اصل اسی میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانے. وما علینا الا البلاغ. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں.